अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। मुजाहिद हाशमी साहब, राष्ट्रीय मंच मुस्लिम जो एक ये संस्था जो चल रही है हैदराबाद में, आरएसएस का एक ब्रांच है जो मुसलमानों के लिए काम कर रहा है। हाल ही में हमने देखा कि हैदराबाद में चारमीनार के पास भी जो है राम मंदिर के लिए चंदा वसूल किया गया था। ये बहुत बड़े पैमाने पे काम कर रहे हैं। पहले एक होता था कि एक बंद रूम में, बंद कमरे में ये लोग काम करते थे, लेकिन आज जो है खुल के काम कर रहे हैं। इसके जिम्मेदार किसको खड़ा करेंगे आप, और आगे चल के इसको किस नजर से आप देखेंगे? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हैदराबाद, जिसकी सारी दुनिया में एक अलग शनाख्त और पहचान है, बिलखुसूस मुल्क में हैदराबाद शहर मस्जिदों का शहर, मुस्लिम तंजीमों का शहर, मुस्लिम सियासी जमात का शहर और उर्दू सहाफ़त का शहर, इसकी तारीख़ी जो नोयत है, जो हैसियत है, वह आला और ऊंचा मुकाम रखती है। इसकी अपनी तहजीब है, इसकी अपनी तिजारत है, और इसकी अपने जो है एक ऐसी मुनफरिद शनाख्त और पहचान है जिसकी वजह से ये शहर हैदराबाद सारी दुनिया में जाना और पहचाना जाता है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से हम ये देख रहे हैं कि राष्ट्रीय मुस्लिम मंच नामी जो आरएसएस की एक ज़ीरी तंजीम है, जिसको इंद्रेश कुमार नामी शख्स चलाता है, जो 2017 में अजमेर शरीफ की दरगाह में जो धमाके का ज़िम्मेदार था, मुलजिम करार दिया गया था। इसका साथी सुनील शेट्टी भी था। लेकिन एक ऐसा शख्स जिसको जिम्मेदारी सौंपी गई है कि मुसलमानों में काम करे, मुसलमानों को अपने करीब करे, आरएसएस की जो भी जो है स्कीमात होती हैं, जो भी मंसूबे होते हैं, जो भी साजिश होते हैं, उसको जो है किस तरीक़े से जो है ज़मीनी सतह पर उसको जो है नाफिज किया जाए, मुसलमानों की जो मुखालिफत होती है उसको उनको समझने से बाद रखा जाए, इसके लिए ये काम कर रहे हैं। और जहाँ तक मुसलमानों की अक़ीदे के मुतालिक बात है, वहाँ पर तो किसी के बिकने, वहाँ पर किसी के जो है साइज़ का शिकार होने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। लेकिन इसके बावजूद भी इस शहर के बाहमियत और बागरत लोगों ने जो देखा और जिनके दिलों को वाकई तकलीफ जो पहुँची, वो ये कि जो है राम मंदिर की तामीर के लिए कुछ ख़वातीन और मर्द ख़वातीन ने यहाँ पर चंदा वसूल करने की किया और रामचंद्र जी के पोर्ट्रेट की पूजा की, उन पर फूल निछावर किए। तो ये जिसके तबके से भी ताल्लुक़ रखते हों, तो सबके लिए लम्हे फ़िक्र ये बात है कि जो है आखिर पैसे की बुनियाद पर क्यों लोग इस तरह से अपने आप को बेच रहे हैं या दुश्मनी के लिए किसी के जो है मौका, ऐसे मौक़िफ़ को इख्तियार कर रहे हैं। तो ये जो है एक मिल्लत इस्लामी के लिए, बिल्कुल हैदराबाद के मुसलमानों के लिए एक लम्हे फ़िक्र है, एक सवाल निशान है। आपकी और हमारी हमियत और गीरत पर जो है एक हमला है। आपको हमको समझने की ज़रूरत है। अब ये देखा गया है कि इनके जो प्रोग्राम जो है, जो पहले ढके छिपे होते थे, तो हमारी इल्म के मुताबिक जो है शायद उर्दू यूनिवर्सिटी, मौलाना आज़ाद उर्दू नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में जो है एक प्रोग्राम मुनाक़िद किया गया था कि शायद उसका नाम कुछ द रूल ऑफ लैंग्वेजेस इन द यूनिटी ऑफ भारत, ये इस उन्वान से जो है मुनाक़िद किया गया था। इसमें जो है इसको जो है बहसियत मेहमान ख़ुसूसी मदऊ किया गया था। तो अब ऐसा एक इदारा, ऐसे एक यूनिवर्सिटी, ऐसा स्कूल कॉलेज अगर यहाँ पर मदऊ किया जाता रहे, जहाँ पर बच्चों की ज़हनी तरबियत होती है, तो वहाँ पर ये जहर घोलने का काम किया जा रहा है। वैसे जो है निसाब में, सिलेबस में जो तब्दीली की जा रही है, आरएसएस जो है अपनी झूठी जो है तारीख़ को जो उसमें जो है वहाँ पे पेश कर रहा है, लोगों पर जो है ज़हन फ़िक्र को मोड़ने के लिए बच्चों पर एक जहरीला प्रोपेगेंडा कर रहा है, निसाब में बातों में शामिल कर रहा है। तो इसलिए जो है आपके और हमारे लिए इनसे लड़ने की ज़रूरत है कि ऐसा निसाब जो है इंसानियत के ख़िलाफ़ हो और झूठ पर मबनी हो और जो है छोटे और मासूम जहनों को परागंदा अगर करता हो, तो उसके ख़िलाफ़ जो है आपको हमको जो है मुतहद तौर पर कोशिश करने की ज़रूरत है। बिलखुसूस रियासती हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि ऐसे निसाब पर वो निगाह रखे और इसको निसाब में, सिलेबस में शामिल करने की ख़तई इजाज़त ना दे, इसके लिए कोशिश करते रहे। तो अब ये है, हम ये देख रहे हैं कि इसके साथ साथ जो ये राष्ट्रीय मुस्लिम मंच में जो लोग हैं, जो मक्का मस्जिद बम धमाके में करने वाले, मालेगांव बम धमाके करने वाले, ऐसे कई मकामात पर जो है
بم دھماکے کرنے والے یہ لوگ ہیں، اور ان کو جو ہے باضابطہ اس انداز سے اس منصوبے کے تحت جو ہے ان کو ایک بی جے پی کا جو ہے ایک لیڈر بنایا جا رہا ہے، قائد بنایا جا رہا ہے. وہ سوامی اسیمانند کیوں نہ ہو، پرگیا سنگھ ٹھاکر کیوں نہ ہو، یہ اندریش کمار کیوں نہ ہو، اس قسم کے لوگوں کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو ہے ماہرین ہیں، یعنی دفاع کے ماہرین، یعنی جو ہتھیار جو ہوتا ہے، جو اس ملک کی جو ہے ملٹری کو، فوج کو سربراہ کیا جاتا ہے، اس امور کے یہ ماہر ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کی عبادت گاہوں پر حملے کرنے والے، ان کا قتل کرنے والے آج بھی جس انداز سے ان کی شبیہ کو بنایا جا رہا ہے، تو کیا اس کو مسلمانوں کو قبول کرنا چاہیے؟ کیا یہ جو ہے ان امور کے ماہر ہیں، دفاعی امور کے، یا یہ اس بات کے ماہر ہیں کہ کس طریقے سے مسلمانوں کی جو ہے عبادت گاہوں کو، جہاں پر مسلمانوں کی عبادت کثیر تعداد جب ہوتی ہے، جمعہ کے موقع پر یا جو رمضان المبارک کے موقع پر یا کسی اور موقع پر، کہاں پر جو ہے بم دھماکے کر کے مسلمانوں کے چیچڑ اڑایا جائے، ان کے آسانی سے ان کے جو ہے کافی تعداد میں مسلمانوں کو قتل کیا جائے. ایسے لوگوں کو جو ہے مسلمانوں کے درمیان میں جو ہے آ کر جو ان کا بیٹھنا اور مسلمانوں ان کو قبول کرنا، اس بات کی علامت ہے کہ مسلمان اس بات کا احساس نہیں رہا کہ وہ مسلمان ہیں. کہ کوئی بھی آدمی آ کے آپ کے درمیان میں ایک کتے کو جس طرح ہڈی پھینکی جاتی ہے، اس ہڈی پھینکنے پر آپ کتوں سے بدتر آپ زندگی گزاریں گے؟ آپ تو جو ہے آپ روئے زمین پر ہیں کیا کہ لوگوں کے افکار کو قبول کرنے والے، لوگوں کی باتوں کو تسلیم کرنے والے، لوگوں کے احکامات پر اپنی رضامندی کا اظہار کرنے والے؟ کیا اس حیثیت یہ مسلمانوں کی حیثیت ہو کر رہ گئی ہے؟ تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کا بنیادی عقیدہ لا الہ الا اللہ جو ہوتا ہے، اس سے مسلمان منحرف ہو رہے ہیں، اس کو چھوڑ رہے ہیں. یہ ان کے اور ہمارے درمیان ایک حد فاصل ہے، ایک فرق ہے. فرق کو ظاہر کرتا ہے کہ یقیناً آپ بھی اللہ کے بندے، ہم بھی اللہ کے بندے ہیں، لیکن لا الہ الا اللہ نہیں ہے کوئی معبود اللہ کے سوا. ہم اس بات کا انکار کرتے ہیں جس کو دنیا مانتی ہے اور تسلیم کرتی ہے، اور ہم جو ہے ان جو ہے معبودوں کا جو ہے ہم جو ہے انکار کرتے ہیں. یہ آپ کے اور ہمارے درمیان ایک حد فاصل ہے. اس کو جو ہے ان خطوط پر آپ کو ہم کو کام کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ آپ اور ہم اس شہر کی اور بلکہ ہمارے بچوں کے مستقبل کے ایمان کی حفاظت کے لیے آپ کو ہم کو کوشش کرنی چاہیے، اور اس بات کی کوشش کی جانی چاہیے کہ جو بھی راشٹریہ مسلم منچ کے جو لوگ ہیں، جو ذمہ دار ہیں، ان کو جو ہے قطعی طور پر یہاں پر کسی قسم کے پروگرام کے انعقاد کی ہم جو ہے اجازت نہ دیں. وہ اگر یعنی اپنے کمروں میں جو ہے چوری چھپے کر لیتے تو کر لینے دیں، لیکن اس طریقے سے جو ہے اپنے ایمان کا سودا کرنے والے ان بے غیرتوں کو، بے شرموں کو، بے حیا لوگوں کو، بے ظرف لوگوں کو، اگر کوئی جو ہے گھر کی عورت نکلتی تو اس کی ذمہ داری کہ اپنے شوہر کو، اس کی ذمہ داری کو جو ہے اپنی بیوی کو اپنے گھر سے نکال دے. اور اگر کسی کا بیٹا اگر جاتا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ جو اپنے باپ جو ہے اس کو جو ہے تنبیہ کر کے اپنے گھر سے اس کو نکال دے. اور اگر کسی کی بیوی اگر جاتی ہے تو جو ہے اس کی یہ ذمہ داری ہے کہ جو اس کا شوہر اس کو اپنے گھر سے نکال دے. اس موقف کو اختیار کرنا پڑے گا، کیونکہ اس روئے زمین پر سب سے بڑی ہمارے لیے جو ورثہ اور ہماری نعمت اگر کوئی تو ایمان کی نعمت ہے. جو ایمان کی ہمارے کمزور کرنے کی جو کوششیں کریں، ہمارے صفوں میں دراڑ پیدا کرنے کی کوشش کریں، انتشار پیدا کرنے کی کوشش کریں، ان کے خلاف ہم کو منظم اور متحد ہو کر لڑنا پڑے گا. اللہ ہم آپ کی ہم سب کی مدد فرمائے. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین.